गालदान होना, पानदान होना, पलंग होना, बिस्तर होना, यहाँ तक कि तेरी जिंदगी पे थू है, चड्डी भी ससुराल वालों की होना, पर थू है तुम्हारी जिंदगी के ऊपर। अगर तुम एक पलंग नहीं खरीद सकते, तुम एक बिस्तर नहीं खरीद सकते, एक तकिया नहीं खरीद सकते, तो तुम्हारा मर्द होना, तो तुम किसी बेटी के पास से कैसा जायज मांग सकते? अभी तक ससुराल वालों की पहनी है, अरे बनियान नहीं दिया रे, थू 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 थू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैरियत से दोस्तों, मैं आपका दोस्त एम सरवर, सोशल वर्कर, हैदराबाद, तेलंगाना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तमाम बेटियों के ऊपर रहम करे। अभी एक न्यूज़ देखा मैं, ऑटो बात कर लगा है। मेरे बच्चे के साथ होना है। पुलिस कंप्लेंट हो गया। फांसी देने की वजह क्या है? अब फांसी देने की वजह बोले तो अब 5 साल शादी हो गया, 5 साल में 2 बच्चे हैं उनको। अब पैसे लाओ बोल के टॉर्चर करते थे। अम्मी हमारे, मेरे को नहीं मालूम है, अम्मी लेके जाके 5,000 10,000 ऐसा देते थे। खाने को पीने को नहीं है बोले तो अम्मी लेके जाके देते थे। अब उसके बाद अब आज 4 बजे का आवा नहीं मालूम मेरे। अब फोन आया तो मैं डायरेक्ट हॉस्पिटल को आ गया। कब से चल रहा था ये शादी जब से कंटिन्यू चल रहा था ये। अभी एक माँ की तकलीफ देखा मैं, एक भाई की तकलीफ देखा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला रहम फरमाए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फजल फरमाए। ऐसे भिखारियों को जैसो देश में तो दूर की बात है, बस्ती में तो दूर की बात है, दुनिया में रहने का हक नहीं है। मैं हुकूमत तेलंगाना से खास करके अपील करूंगा कि जो बच्चियों को नाजायज हरासमेंट करके जहेज के बाद से मार डाल रहे, ऐसे कुत्तों को बीच चौराहे के ऊपर फांसी देता दो। और उन तमाम लोगों से अपील कर रहा हूं जो जहेज की भीख मांगता, खुशी के नाम पे, मैं फिर एक बार यही बात बोलूंगा, खुशी के नाम पे पैखाना खिलाता हूं, खा लेते नहीं खाते ना भाई? खुशी, अरे हमारे को दे रहे, तुम्हारी बच्ची को दे रहे, अरे मेरे को दे रहे, तुम्हारी बच्ची को दे रहे, यही रहता ना सवाल। हाँ, दूसरा सवाल तो कुछ भी नहीं रहता, हमारे को थोड़ी दे रहे, आपकी बच्ची को दे रहे, आपकी बच्ची अच्छी रहना बोल के दे रहे। थू तेरी माँ का भिखारी कुत्ता मारूं, माँ के लालची कुत्ते मारूं, फालतू चिंदी चोर साले हराम के। औरतों का मांग के खाते रहे भीख, जरी शर्म है रे तुम लोगों को? खुशी के नाम पे लेके खाते रहे, कुत्ते की मौत मर जाओ तुम लोग। एक बाप कितनी मुसीबतों से अपनी बेटी को पाल पोस के बड़ा करता, तुम लोगों को मालूम? नहीं मालूम तुम लोगों को? तुम लोगों को हरगिज नहीं मालूम वो बात। एक बाप कितनी मशक्कतों का सामना करता, एक बाप कितनी मुसीबतों का सामना करता, तुम्हारे नहीं मालूम। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कुत्तों को बेटियां दे, ताकि उसको बेटी का दर्द महसूस हो सके। ऐ नौजवानों, तुम्हारी गैरत को क्या हो गया? ऐ नबी को चाहने वालों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वालों, अल्लाह के रसूल के ऊपर, नाम के ऊपर जान देने वालों, रोडों के ऊपर निकल के नारे देने वालों, रोडों के ऊपर निकल के जैसो जज्बाती अंदाज में एहतजाज करने वालों, वो नबी करीम अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में मौजूद थे, तो आकाए तो जहां रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बेटी को पैदा होना, यानी कि ज़माने जाहिलियत का टाइम था, बेटी को पैदा होना ही मनहूस समझते थे लोग, जिंदा बच्चियों को दफना देते थे। और मेरे और आपके आका रहमतुल आलमीन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में आए, जब आपको नबूवत मिली, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मामूल को बिल्कुल ही खत्म कर डाले, तुम अपनी बेटियों को कत्ल मत करो, तुम बहुत बड़े गुनहगार हो जाओ। तुम इतना तो सोचो, जिसके नाम का तुम कलमा पढ़ रहे, जिसके नाम के ऊपर तुम अपनी जान कुर्बान कर रहे, जिसके नाम के ऊपर तुम जी रहे, जिसके नाम पे तुम मर रहे, और जिसके नाम से क़यामत के दिन तुम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जन्नत में दाखिल होंगे, जिसकी सिफारिश के बगैर तुम जन्नत में दाखिल हर किस नहीं हो सकते, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटियों से मोहब्बत करने वाले थे। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटियों से बेइंतहा मोहब्बत करने वाले थे। इतनी मोहब्बत एक आम आदमी उसका तसव्वुर हरगिज नहीं कर सकता था। आज तुम किसी की बेटी को जहेज के वास्ते मार दे रहे, जला के मार दे रहे, फांसी दे के मार दे रहे, डाउरी के नाम पे मार रहे, चाहे वो हिंदू की बेटी रहो, मुसलमान की रहो, सिख की रहो, ईसाई की रहो। बेटी तो यारो बेटी होती है, बेटी का दर्द तो वही समझ सकता जिसके सीने में बेटी के लिए मोहब्बत हो, या उन्हें साहिब औलाद हो, या उसकी ज्यादातर बहनें मौजूद हो। ऐ नौजवानों, तुम्हारी खैरियत को क्या हो गया? शादी का खाना थू है तुम्हारी जिंदगी के ऊपर, थू है तुम्हारी जिंदगी के ऊपर। अगर तुम एक पलंग नहीं खरीद सकते, तुम एक बिस्तर नहीं खरीद सकते, एक तकिया नहीं खरीद सकते, तो तुम्हारा मर्द होना, इस दुनिया में सबसे बड़ा वजूद तुम्हारा मर्द होना, नामर्द रहने से बेहतर है। खुशी के नाम पे फिर एक बार बताओ, पैखाना खाते खुशी के नाम पे नहीं। अगर तुम्हारी बेटियों को तुम्हारा कुछ देना है, तो तुम उनको अपनी जायदाद में हिस्सा दो। है दम हिस्सा देने के वास्ते जायदाद में?
نہیں دوسرا بیٹا بولتا ارے ساری زندگی میں محنت کرا سب کرا بیٹیوں کی شادی کر دی ان کا کہے گا اس طرح. یاد رکھ لو جب قیامت کا دن ہوگا جب تم ہر وہ چیز سے بری ہوں گے ایک عورت چل لیتے آئیں گی اس کے پیچھے اور چل لیتے آئیں گے ایک آدمی آئے گا اس کے پاس نیکیوں کا انبار ہوں گا لوگ فخر کریں گے ارے بھائی کتنے نیکیاں ہیں کچھ لوگ اس کے پیچھے چل لیتے آئیں گے. یہ میں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری میں فرماتے ہیں کچھ لوگ اس کے پیچھے چلے جائے اللہ میرے کو گالی دیا تھا اللہ میرا حق دبا کے گیا تھا اے اللہ میری جائیداد میں سے حصہ کھا گیا تھا اللہ میں اس کی بیٹی تھی میرا حق مار دیا تھا میں اس کی بیوی تھی اس کا نے میرا حق مار دیا تھا. جب تم کیا کرو گے بتاؤ اللہ بولیں گے دے اب سلا. اب انہیں بولیں گا پروردگار میں کہاں سے سلا دوں میرے پاس کہاں ہے سلا دینے کے واسطے زندگی بھر جتنے بھی تو نیکیاں کمایا تو اس کو دے دے اور انہیں زندگی بھر جتنے گناہ کا اس کے سر پہ ڈالو اس کو جہنم کے گلے میں ڈالو. اے آخائے دو جہاں رحمت للعالمین سے محبت کرنے والوں ربی الاول کا چاند دیکھتے کی جھنڈے لے کر نکلنے والوں تمہاری یہ خیریت کہاں جا رہی تمہاری یہ خیریت کہاں جا رہی جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کو اتنی عزت دیتے تھے جب اپنی بیٹی کو دھکا لگ جاتا تو میرے رسول چیخ اٹھتے تھے تو تم ان سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے تو تم کسی بیٹی کے پاس سے کیسا جائز مانگ سکتے کیا تمہاری خودداری کو آگ لگ گئی تمہاری دیانت داری کو آگ لگ گئی یہ پرانا رواج کب تک چلے گا یہ ہندوستان میں پرانا رواج کب تک چلے گا آپ میرے کو بتاؤ غالدان ہونا پاندان ہونا پلنگ ہونا بستر ہونا یہاں تک کہ تیری زندگی میں تھو ہے چڈی بھی سسرال والوں کی ہونا چڈی تک سسرال والوں کی پہنیں گا ارے بنیان نے دیا تھو ارے میرے دوستو میرے بھائیوں میرے یاروں اے پیارے علماء دین تم کہاں چھپ کر بیٹھے ہو آؤ پلیٹ فارم پہ امت کو سمجھاؤ جمعے کی نماز میں خطبہ دو کل جمعہ ہے جمعے کی نماز میں خطبہ دو اے نوجوانوں اے نبی سے محبت کرنے والوں اے نبی کے نام کا کلمہ پڑھنے والوں جہیز لینا اور دینا یہ دونوں گناہ کبیرہ ہے. جب میں مانوں تم ایک سچا علماء دین ہو تمہاری زبانوں کو تالے پڑ گئے کیوں شادی کے کھانے میں سب سے پہلے مولانا اور مولانا کے مرید پیچھے رہتے یہ میں میری آنکھوں سے دیکھا سو یہ میں میری آنکھوں سے دیکھا سو ہوں. اے نوجوانوں اللہ کے لیے اللہ سے ڈرو جہیز کا بائیکاٹ کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر 12 ربیع الاول کے دن کئی یتیم یسیر غریب بچوں سے نکاح کر کے تو بتاؤ جہیز ڈونیشن کیمپ کے ڈونیشن کیمپ ان کا تمہاری چپل تمہاری ڈونیشن کے اندر ہے یتیم بچی سے نکاح کر شادی کر اس دن نکاح کو آسان کر دے رسول اللہ تو بتا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سچا محبت کرنے والا ہوں میں سچی محبت کرنے والا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 12 ربیع الاول کے دن شادیوں کے میلے لگا دو مسجد میں بلاؤ قاضی کو نکاح پڑھاؤ گھر کو لے کر چلے جاؤ. نوجوانوں ایک بستر نہیں خرید سکتے ایک الماری نہیں خرید سکتے تم کیا وہ بچی کی زندگی بھر اس کی تم جسو کفالت کر سکو گے تم ہرگز نہیں کر سکتے. میں ان تمام بہنوں سے جو یہ میرا ویڈیو دیکھ رہی ہے اس کے بعد دیکھیں گے میں ان تمام بہنوں سے گزارش کروں گا بھلے ہی تم کنواری گھر میں بیٹھ جاؤ یہ جہیز بھیک مانگنے والوں سے تم نکاح ہرگز مت کرو. تم اللہ کی بارگاہ میں گڑگڑاؤ اے اللہ تو میرے کو امانت دار شوہر دے عمر بن خطاب جیسا دے حضرت عثمان بن عفان جیسا دے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا دے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا دے. تم یہ سلمان خان کی چکروں میں مت پڑو بچیوں میری بات کو سمجھو چہرے سے زیادہ سیرت کو دیکھو. میں ان ماں باپ سے بھی گزارش کروں گا جب ایک لڑکا آگے بڑھ کے نکاح کرنا چاہ رہا تو تمہاری صورتوں پہ کیا ہو جاتا جب نہیں ہم خوشی سے تمہارے پاس ہے تم دے دے اگر تمہارے کو کچھ دینا ہی ہے تو تمہاری جائیداد میں اپنی بیٹی کا حق دو تم زندہ رہ تک حق دو. نوجوانوں اللہ سے ڈرو اس کے قہر سے ڈرو. کیا تم کو اللہ کا ڈر نہیں ہے کیا تمہارے پیٹ میں بہنا نہیں ہے آج تم کسی کی بیٹی کو یا کسی کی بہن کو یا کسی کو تم ترساؤ گے کیا تم ایسی بچ جاؤ گے نہیں اللہ تمہارے سے ضرور حساب لینے والا ہے.